डेट मिली, डेट ठीक है बस, डेट मिली और ये रोजेदारों से बाजरस। अच्छा जी, डेट मिली, वो मिल गई है, वो हाई कोर्ट अनाउंस करेगा। हमें ये खदशा था कि हमने जो आज बहस की है उससे ये मतलब ना लिया जाए कि हम एडजर्नमेंट मांग रहे हैं। एक होता ना, एक दिन कोई नया ड्रामा कर दो, आज एजाज हसन को ले आओ तो केस आगे चला जाएगा। मैंने जजिस को बताया कि मेरे से बर्दाश्त नहीं हुआ। मुझे कई दफ़ा इमरान ने कहा अपनी पार्टी में आओ, हर तरह, मेरा दोस्त है। तो मैंने कहा जब ये उसकी आंख का पता लगा तो मैं बड़ा बेचैन था, तो मैं कल परसों ही आ गया इस्लामाबाद। और मैंने अलीमा से और रानी और रुज़मा से, इनसे मैंने कांटेक्ट किया। वो तय हो गया कि आज मैं पेश हूँगा। पर हमने एक दरख्वास्त जो दी थी एडिशनल एविडेंस की, वो हमें इसलिए देनी पड़ी कि मेडिकल का जो मामला है उस पर ज़मानत होनी ही होनी चाहिए। और मैंने जैसे बताया कि खुद चीफ जस्टिस साहब का अपना फैसला मुल्तान बेंच में, तो उससे हमें बड़ी उम्मीद पड़ी हुई है। लेकिन हम एडजर्न नहीं करवाना चाहते थे कि उसकी बुनियाद पे कि ये अब इन्होंने फाइल किया, इसका जवाब दो गवर्नमेंट वाले, और वो बुनियाद वो बन जाए। दूसरी चीज़ हम जो नहीं चाहते थे, हमारे लिए मुश्किल होती कि अगर वो तारीख ईद से पहले या ईद के बाद वो इनडेफिनेट पीरियड के लिए, वो हमारे लिए बड़ा मुश्किल होता है। हाई कोर्ट ये सलमान सफदर साहब और जो दीगर उनके लिए पेश होते हैं बुकरा, उनके लिए बड़ा मुश्किल होता है कि आपने कोर्ट ने लिख दिया फॉर अ डेट इन ऑफिस या टिल फर्दर ऑर्डर, कोर्ट ना करे। फिर उसके बाद आप दरखास्तें देते हैं उस पिटीशन को लगवाने के लिए, और वो रजिस्ट्रार उसको रद्दी के वो ऑब्जेक्शन लगा के रद्दी का हिस्सा बना दे। हम एक पर्टिकुलर डेट चाहते थे कि अब डेट आप दें। हम अगर 10 दिन हमें उसमें डिले भी पड़ जाती है, तो हम चूंकि ये चाहते हैं कि जल्द अज जल्द उसकी आंख का मसला वो तय हो और उसका इलाज हो। इसके बारे में भी कुछ किए जाएंगे। अदालत में भी जिक्र किया जनरल ज़िया के दौर का। आजकल तो जमहूरी दौर है बज़ाहिर देखने में, तो कोई फर्क महसूस होता है या जनरल ज़िया वाला दौर बेहतर महसूस होता है या नहीं? वो बेहतर नहीं था बहुत। उसने दौर बेहतर समझते हैं। उसने इस्लामिया वो इस्लामी हर चीज़ को वो इस्लाम मुशर्रफ ब इस्लाम करना है कि जो सूझी ना, इस्लामाइजेशन ऑफ पाकिस्तान। उसमें मैंने एक मजमून भी लिखा, उसमें एक इजिप्शियन स्कॉलर ने आके पढ़ा कि जो पानी को बॉयल करने का जो है, बॉयल करने का उस पे, अच्छा उन्होंने लिखा उसके कॉन्फ्रेंस का नाम था इस्लामिक साइंस कॉन्फ्रेंस, इस्लामिक साइंस कॉन्फ्रेंस। अब मैंने लिखा कि इस्लामिक साइंस क्या है? साइंस एक चीज़ है, हिंदू भी देखेगा, क्रिश्चियन भी देखेगा, मुसलमान भी देखेगा, साइंस ने अपना मजहब नहीं बदलना। तो साइंस आपको ये, हाँ साइंस मजहब पर मबनी हो, अगर हिंदू पानी बॉयल करे तो उसकी इतनी वो गैस सर्फ हो कि वो जाके 150 डिग्री पे वो हिंदू का पानी उबले, और मुसलमान अगर करे तो 50 डिग्री पे वो उबल जाए पानी। फिर तो हमने कहा कि कोई हिंदू साइंस और कोई इस्लामिक साइंस, कोई क्रिश्चियन साइंस कोई होगी। अब उसमें ज़ियाउल हक के दौर में जो मैं आपको बता रहा था, ये एक कॉन्फ्रेंस की गई, इस्लामिक साइंस कॉन्फ्रेंस, और उस तरह के मामलात
اور سر یہ بتائیے گا، عید سے پہلے عمران خان کو اڈیالہ سے ہسپتال شفٹ کرنے کے حوالے سے آپ کی کوئی بات ہوئی ہے چیف جسٹس صاحب سے؟ جی بات چیت جو ہوئی ہے ہماری وہ میں بتاؤں گا نہیں، تو یہ توقع نہ کریں. ٹھیک ہے. بات صرف it will come in the flow of things and the flow of time. مطمئن ہے آج کی ملاقات جو ہوئی ہے اس سے مطمئن وہ ہے؟ کہہ رہے ہیں ہاں. کہ چیف جج نے میسج بھیجا ہے کہ کل فیملی کی ملاقات کروائی جائے گی. کل کل اچھا فیملی کی ملاقات کروائی جائے گی، انہوں نے پیغام بھیجا ہے کل کا. تو ہوگا، کچھ فرق پڑے گا. باقی ہم تو ہیں، ہم اگر گورنمنٹ اور جوڈیشری تلوار بکف ہو جائے عمران کے خلاف تو ہم بھی تلوار بکف ہو جائیں. جی علیمہ خان صاحب آپ بتائیے گا کہ ملاقات کے حوالے سے کوئی یقین دہانی کروائی گئی ہے؟ احتجاج صاحب کے لیے بھی پیغام آیا ہے آپ چیف کی طرف سے. آپ یہ سب غیر منتخب شدہ لوگ ہیں جن کو گھر والوں نے ووٹ نہیں دیے، محلے والوں ووٹ نہیں دیے، ان کو اسٹیبلشمنٹ نے پاکستان پر مسلط کر دی ہے. تو یہ تو سرٹیفائڈ چور ہیں اور کون نہیں جانتا. اور دوسری بات یہی وہ فارم 47 کے چور ہیں نا جو کہتے ہوتے تھے کہ پیٹرول مہنگا ہوتا ہے تو وزیر اعظم چور ہوتا ہے، پیٹرول مہنگا ہوتا ہے تو صدر چور ہوتا ہے، پیٹرول مہنگا ہوتا ہے تو وزیر اعلیٰ چور ہوتا ہے. تو اب یہ چوروں کا ٹولہ جنہوں نے پاکستان کی تاریخ کا اتنا زیادہ پیٹرول کی قیمت بڑھا دی ہے، لوگ تو پہلے 2 وقت کی روٹی سے تنگ ہیں، مہنگائی ہے، بے روزگاری ہے، افراتفری ہے، اور ان لوگوں نے صرف اپنی جیب میں بھرنے کے لیے، ڈھاکہ مارنے کے لیے ان لوگوں نے اپنے وہ جیٹ طیارے خریدنے تھے 11 ارب کے، انہوں نے اربوں روپے لوگوں کو ڈال دیا بوجھ. تو میرا خیال ہے ان کو شرم اور حیا ہونی چاہیے. اور اب تھک گئی ہے قوم جو ان کو لے کر آئے ہیں نا، ان کو بھی سوچنا چاہیے پاکستان ہے تو ہم سب ہیں، اب غریب خودکشیوں پہ آ گیا ہے، اس لیے ان کو یہاں سے فارغ کرنا یہ پاکستان کی ضرورت ہے. بسر صاحب جو جنگ طیارے خریدے جا رہے ہیں تو کفایت چاری مہم عوام کو کہا جا رہا ہے، یہ حکمران کفایت چاری مہم کیوں نہیں کر رہے؟ میں تو یہی کہہ رہا ہوں نا کہ یہ جو ٹولہ پاکستان میں مسلط ہے یہ چوروں کا ٹولہ ہے جن کے خلاف یہی فارم 47 کا جعلی وزیر اعظم نے جس کے اوپر فرد جرم مرتب ہونی تھی 17 ارب کی منی لانڈرنگ کی، اس دن اس کو وزیر اعظم کا عہد دلوا دیا گیا. یہی مریم بی بی ہے جو کہتی تھی لندن تو کیا میری پاکستان میں کوئی جائیداد نہیں ہے. اب یہ پاکستانیوں کے پیسوں پہ ڈاکہ مار کے ہمیں تو کہتے ہیں کفایت جاری کریں. تو تم لوگوں نے یہ 11 ارب ڈالر کا جہاز کہاں سے خرید لیا؟ تم لوگوں نے یہ جو سیر سپاٹے دنیا کر رہے ہو، دنیا کے مختلف کونوں میں پیسے یہاں سے لوٹ کر آپ نے باہر جائیدادیں بنائی ہوئی ہیں، کس لیے بنائی ہوئی ہیں؟ لیکن انشاءاللہ اللہ تعالیٰ بڑا مسبل ثواب ہے. پنجابی جی کہتے ہیں ات خدا دا بہر ہوتا ہے، اللہ کے یہاں دیر ہے اندھیر نہیں ہے. آپ دیکھیں گے کہ یہ اس دفعہ اتنے ذلیل و رسوا ہوں گے کہ قوم ان کو اس دفعہ بھاگنے بھی نہیں دے گی. یہ طیارے جو انہوں نے لیے نا، جنہوں نے بھاگنے کے لیے ہیں،